अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आपकी आवाज़। आज से प्रोग्राम में बताएंगे कि इंग्लैंड में जो ड्राइवर हजरात हैं उनकी कमबख्ती आने लगी। वो कहते नहीं होते थे को कला छिपा की जुमेरात आई, वो वाला साहब इसलिए शुरू होने लगा कि अब सिविल वर्दी में जो पुलिस है वो इनको किस तरह कंट्रोल करेगी। और शुरू हो चुका ये काम, क्योंकि यहाँ पे इंग्लैंड में आप सबके इल्म में है कि मैंने पूरा यूरोप घूमा, मगर जो सख्त कवानीन मोबाइल इस्तेमाल करने के लिए यूके में है वो मुझे नहीं कहीं पे भी मिले। शायद तो मेरा ख्याल ना उस तरफ गया हो, मगर 6 पॉइंट और 200 पाउंड के करीब तकरीबन जुर्माना है। और जब आपके 6 पॉइंट लग जाते हैं तो समझें कि उससे आपकी जो इंश्योरेंस है वो भी महंगी हो जाती है और काफ़ी ज़्यादा पैसे देने पड़ते हैं। जर्मनी में ये मामला नहीं, पॉइंट का तल्लक नहीं है पोजीशनों के साथ, इंश्योरेंस के साथ, मगर यहाँ पे ये वाला चक्कर है। अब मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप 2 दफ़ा मोबाइल इस्तेमाल करते चेक हो गए, अब किस्मत ख़राब हो, ज़रूरी नहीं मोबाइल ही चेक करते, कोई टायर भी ख़राब हो सकता है, पुलिस चेक कर ले, 2 टायर भी अगर ख़राब निकल आए तो 6 पॉइंट उसके हैं। 3 पॉइंट है यहाँ इंग्लैंड में, स्टार्ट ही 3 पॉइंट से होता है। और जब आपके 6 पॉइंट एक दफ़ा गए, 6 दूसरी दफ़ा गए, तो फिर आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करना पड़ेगी, पोस्टर कार्ड प्रोग्राम चलेगा फिर, और या दोबारा फिर जितनी देर पाबंदी लगती है उसके बाद दोबारा ये टेस्ट पास करना पड़ेगा। हुआ ये है कि ये केसों में इजाफा इसलिए देखने में आया कि एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा हुए, लोग मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करते हैं, और जो लोग समझते हैं कि हम मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं और पुलिस जो है वो अगर देख ले तो हम कहेंगे जी हम कर नहीं रहे। आज इनके पास एक ऐसा टेक्निकल सिस्टम है कि वो आपको फौरी तौर पर चेक कर सकते हैं कि आपने मोबाइल आखिरी दफ़ा कब इस्तेमाल किया। और मैं एक बंदे को जानता हूँ, वो बता रहा था कि मैंने बंद कर दिया, पुलिस ने रोका, उन्होंने मेरा मोबाइल चेक किया और मुझे पॉइंट लगा दिए, क्योंकि उन्होंने बताया कि अभी आपने जैसे ही हमने देखा तो आपने बंद किया, तो उसमें इतने सेकंड आ रहे थे, बकायदा तौर पर टाइम था, वो पीछा कर रहे थे। ये इसलिए यहाँ पे सख्ती की जा रही है कि एक तो पैसों की भी ज़रूरत है गवर्नमेंट को, दूसरा ये है कि अब किस तरह लोगों को पकड़ेंगे। जदीद कैमरे तो लगे ही हैं और लगाए जा रहे हैं, मगर उसके साथ जो बसों पे आप देखते हैं सफ़र करते हैं लोग, उसमें वो पुलिस वाले बैठे होंगे जो सिविल वर्दी में होंगे, और वो वहाँ से आपकी वीडियो भी लेंगे, पिक्चर भी लेंगे, और आपको पता भी नहीं चलेगा। आप मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं तो बस में से बैठे हुए पुलिस ऑफिसर ने अगर आपको देख लिया, और वो इसीलिए बैठा हुआ, वो कोई नान के नहीं जा रहा, वो सिर्फ इसलिए बैठा हुआ है कि इस तरह के लोग हमारे काबू में आए। और बेशुमार लोग फिर कहते हैं जनाब ऐसा नहीं था, वैसा नहीं था। यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको वाज़ेह तौर पे बता देता हूँ, 2 केस यहाँ मेरे करीब हुए, इनके पास बाकायदा सबूत होता है, बाकायदा आपने देखा इनके पास वीडियोस होती हैं, पिक्चर्स होती हैं, उसके बाद ये आपको जो खाता है वो भेजते हैं कि जनाब आपके लिए ये पैगाम है। और आप अगर कहेंगे नहीं तो फिर अदालत में जाएं, फिर कोर्ट का भी खर्चा पड़ेगा। एक दफ़ा मेरे साथ वैसे हुआ था ऐसे, और मैंने मेरा ख्याल जुर्माना 60 पाउंड था, तो 100 पाउंड मैंने फिर वो कोर्ट का भी दिया, 160 पाउंड दिए, और इसी में मैंने कहा कि मेरी जान छूट गई। और मुझे वो वाक़या याद आ गया कि एक ख़त मुझे नहीं मिला था कोर्ट की तरफ से, तो उसके लिए एक और कोर्ट में जाना पड़ा हल्फिया बयान देने के लिए। एक दिहाड़ी मैंने वहाँ पे गर्क की, और वहाँ पे पार्किंग डाल कभी कुछ कर, अंदर कोई कार्रवाई चल रही थी, कोई केस चल रहा था, और मेरा सिर्फ 1 मिनट का काम था, पूरा दिन मेरा भी गर्क हो गया। तो यहाँ पे किसी को कोर्ट का चक्कर पड़ जाए तो मेरा ख्याल जो कोई कभी गया तो उसको पता चल जाएगा कि इतना आसान नहीं है। तो अब जनाब ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे बाकायदा तौर पे पुलिस ने इतनी सख्ती कर दी है ट्रैफिक के ऊपर, और अगर आपने कोई बेहतियाती की तो उससे मेरा ख्याल आपको नुकसान हो सकता है। मुझे याद है जर्मनी में एक दफ़ा मैं मोटरवे पे ऑटोबान पे जा रहा था, और
اس وقت نئے نئے موبائل آئے تھے، پرانی بات ہے، تو میں نے بھی آٹوبان پہ موبائل استعمال کرنے کے لیے میرا حال کوشش کی یا کر رہا تھا میں، اور بڑا ایک زبردست سا آپ کہہ سکتے ہیں یا بہت ہی بڑا ایکسیڈنٹ ہونے لگا تھا، اور وہ تو شکر ہے کہ میں نے کنٹرول کر لی گاڑی، ورنہ میرا خیال ہے کہ کافی بڑا نقصان ہو جانا۔ اب ہوتا یہ ہے کہ ہمارا جو سب سے بڑا پرابلم ہے کہ موبائل پہ جب آپ گاڑی چلا رہے ہوتے تو گھنٹی بجی فوراً جناب فون اٹھا لیا۔ اس کا یہ حل ہے کہ آپ سائڈ پہ گاڑی کھڑی کریں، اچھا موٹر کو بھی بند کرنا ہے، یعنی کہ موٹر چلتی رہے اور آپ یسو پنجو کھیلتے رہیں، ایسے نہیں ہوتا۔ اگر موٹر سٹارٹ ہے تو پھر بھی آپ کو جناب یہ جرمانہ ہو سکتا ہے، گاڑی آپ کی بند ہونی چاہیے۔ کئی لوگ میں نے دیکھا ہے کہ گاڑی سائڈ پہ لگا کے موٹر چل رہی ہے بات کر رہے ہوتے ہیں، ان پر بھی وہی قانون لاگو ہوتا ہے۔ اور مجھے اس جج نے یہ نہیں کہا تھا کہ استعمال کیا، اس نے کہا آپ نے موبائل ہاتھ میں پکڑا تھا، اسی پہ وہ پرابلم بن گئی۔ کیونکہ یہ بھی لوگ یہاں پہ آپ یو کے میں رہتے ہیں، جرمنی وغیرہ میں اس طرح کیمرے نہیں ہے کہ ہر بندے نے ادھر کیمرہ لگایا ہوا ہے تو وہ آپ کی تصویر لے رہا ہے، لیکن یہاں پہ کیونکہ اتنے لوگ پھرتے ہیں جو کیمرہ لگا کے، تو وہ ان کے پاس ویڈیوز ہوتی ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو اپنی جان کے لیے بھی موبائل کو استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اگر کوئی ضروری فون بیگم کا آ گیا، اب کئی دفعہ یہاں پہ لوگ ہوتے ہیں بیگم کا فون آ جائے وہ مصیبت میں پڑ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں 6 پوائنٹ لگ جائیں مگر یہ والا پوائنٹ نہ لگے۔ ان کو بھی چاہیے کہ حوصلے کے ساتھ گاڑی پار کر کے بات چیت سنیں، کیا مسئلہ ہے، کیا پرابلم، کیونکہ بعد میں گھر آ کے پھر اگر پوائنٹ لا کے تو پھر جنگ ہوگی۔ تو یہ میں احتیاطی تدابیر آپ کو بتا رہا ہوں کہ جتنی ہو سکے وہ کریں، کیونکہ اگر آپ کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں یہاں پہ تو آپ پیدل ہو گئے تو سمجھے کہ خجل خراب ہو گئے، بزنس بھی گیا، کام بھی گیا، کوئی ٹیکسی ڈرائیور ہے وہ ٹیکسی بھی گئی، کوئی اور ڈلیوری کر رہا ہے تو اس کا بھی بیڑا گرک ہو گیا۔ کام ملنا بڑا مشکل ہے یہاں پہ، آپ کو پتہ ہے کہ مزدوری کتنی کام ہے۔ اگر آپ اپنا کوئی ڈرائیونگ کا بزنس کر رہے ہیں تو اس میں ایزی ہوتے ہیں، کوئی ڈلیوری کا ہو یا جو بھی ہو، ٹیکسی کا بھی ہو، مگر کسی دکان پہ یا کسی شاپ پہ جا کے آپ نوکری کرتے ہیں تو وہ کوئی پیسے بھی نہیں دیتے اور محنت بھی آپ کو زیادہ کرنی پڑتی ہے۔ یہاں پہ آپ خود باس ہوتے ہیں، وہاں ایک اوپر آپ کے باس ہوتا ہے، وہ آپ کو سارا دن پھر اور ٹینشن میں ڈالتا ہے۔ تو جناب پھر ایک اور جو میں نے بات کی تھی کہ یہ جو پوائنٹ ہیں یہ ضروری نہیں کہ ٹائر ہے یا وہ ہے، اوور سپیڈ بھی ہے، اس میں بھی لگ سکتے ہیں۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ جناب اگر ہم کسی کا نام دے دیں گے، فلاں کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، تو وہ بھی اب انہوں نے باقاعدہ طور پر سختی کر دی ہے، اور وہ تصویر سے تصویر ملاتے ہیں، چہرے سے چہرہ ملاتے ہیں، اور پھر وہ جناب اپنا جو بھی حالات ہوتے ہیں اس کے مطابق چلتے ہیں۔ جرمنی میں میں گاڑی چلا کے کہیں گیا تو تصویر آ گئی، وہ پولیس والے گھر آ گئے تھے جس کے گاڑی تھی، انہوں نے میری تصویر پکڑی ہوئی کہ جناب یہ اوور سپیڈ چلا ہے۔ تو یہاں بھی اب یو کے میں، جرمنی میں تو 1 پوائنٹ لگ جاتا ہے یا 2 پوائنٹ، ادھر ہوتے ہی 8 ہے، اب کر دی ہوئے، یہاں 12 ہے، مگر 3 سے سٹارٹ ہوتے ہیں، جرمنی 1 سے سٹارٹ ہوتا ہے۔ تو جناب یہ اس لیے تمام چیزیں آپ کے سامنے آج میں نے رکھی ہیں کہ ڈرائیور حضرات جو ہیں وہ متوجہ ہو جائیں اور یہ نہ سمجھیں کہ موبائل استعمال کرتے ہوئے ہم پکڑے نہیں جائیں گے۔ لوگوں کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ اسی نے پکڑے جانا تھا، جو پکڑا گیا مجھے کچھ نہیں ہوتا، مگر کسی کی بھی باری آ سکتی ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ٹک ٹاک پہ بھی اب ہمیں آپ دیکھ رہے ہیں، اور وہاں بھی 9 ویز ٹی وی کی نشریات جاری ہیں، اور آپ یوٹیوب پر بھی دیکھ رہے ہیں، فالو کیجئے، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔ آج عرفان احمد خان صاحب کے ساتھ پروگرام میں یورپ اور جرمنی میں سیاسی پناہ کے کیا حالات ہیں، بینیفٹ میں کیا تبدیلی آ رہی، اتنا کچھ آج عرفان احمد خان صاحب نے بتایا کہ وہ پروگرام آج مبارک کے ساتھ آپ نے اگر مس کر دیا یورپ میں رہنے والوں نے تو سمجھے پھر کچھ بھی نہیں ہوا۔ اللہ حافظ۔